अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नासिर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, मोमिन मलिक साहब की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट है जो आप लोगों से शेयर करनी है, क्योंकि जिस तरह से सीमा हैदर ने एक फ़र्ज़ी शादी की और फ़र्ज़ी एनिवर्सरी मनाई 13 तारीख को, उसके हवाले से मोमिन मलिक साहब ने पहले ही नोटिस जारी किया हुआ था कोर्ट के अंदर, और कोर्ट के हवाले से एक बहुत बड़ी एक एप्लीकेशन जो वहाँ पे एसएचओ को, रघुपुरा के एसएचओ को दी हुई थी मोहम्मद मलिक साहब ने। तो जैसे ही वहाँ पर उसने एक फ़र्ज़ी एनिवर्सरी मनाई और उसको उस पर कुछ ऐसे एलिगेशंस थे एप्लीकेशन के अंदर लिखाए हुए थे मोहम्मद मलिक साहब की तरफ से कि ये भगोड़ी अनलीगल तरीके से इंडिया में एंट्री की और ये गुलाम हैदर की वाइफ है, तो एक शादी के होते हुए दूसरी शादी नहीं कर सकती उस वक़्त तक जब तक इसको तलाक ना हो जाए। तो इसकी वजह से इसने जिस तरह से वहाँ पर इंडिया के अंदर कानून का मजाक बनाया, तो सबसे पहले उसने कोर्ट को की तरफ से एक नोटिस जारी करवाया जो सीमा के घर पहुंचा। तो उसके ख़िलाफ़ पूरी उसके अंदर लिखी गई किस तरह से वो वीडियो बनाती है, रील बनाती है और उन रील बनाकर अपने तमाम मुआशरे को बर्बादी की तरफ लेके जा रही है। इसको रोका जाए वरना ये मुआशरे में तबाही फैला रही है। और एक खामिद की जिसकी वजह से उसको बेल मिली, गुलाम हैदर का नाम यूज़ कर रही थी, उसे तलाक नहीं हुई और रिलेशनशिप के नाम पर यह भी एक बदनामी कर रही है, मुआशरे के अंदर बहुत बुरी छाप छोड़ने वाली है। और इसको जिस तरह से एक भगोड़ी को जो इंडिया के अंदर अनलीगल तरीके से कानून का मजाक उड़ा रही है, कभी यहाँ पर रील बनाई, कभी वहाँ पर रील बनाई, और उसका साथ दे रहा था एपी सिंह, सचन मीना और सीमा। तीनों को 3 लाख रुपए, सीमा को 3 करोड़ रुपए, सचिन को 5 करोड़ रुपए, जिस तरह से एपी सिंह को नोटिस जारी किया गया था उनके हवाले से। तो उसके साथ साथ उसने हाई कमिश्नर ऑफ रघुपुरा को ये अर्जी लगाई हुई थी कि इसको रोका जाए और इसको एनिवर्सरी ना मनाने दिया जाए। लेकिन वो जिस तरह से एनिवर्सरी मनाई, और बल्कि वो जनाब बड़ी धूमधाम से उसने शादी भी की। अब उसने फिर खुद अपने अल्फाज में सीमा ने ये कहा कि मैंने शादी कर ली है इंडिया के रीति रिवाज के मुताबिक। तो अब मोमिन साहब ने घबराना नहीं है। तमाम वो लोग जो सीमा के रिपोर्ट चाहते हैं कि ये डिपोर्ट हो या जेल हो, उसने कहा सबसे पहले मैं इसको जेल करवाऊंगा, जेल करवाने के बाद इसको डिपोर्ट करेंगे और जो बच्चे हैं वो गुलाम हैदर को मिलेंगे, क्योंकि वो बच्चे हैं गुलाम हैदर के। जब उसको अपील मिली तो उसके अंदर इसने तमाम ये एक्सेप्ट किया था अदालत के अंदर सीमा ने कि मैं एक पाकिस्तानी महिला हूँ और मेरा जो खाविंद है उसका नाम गुलाम हैदर है और ये बच्चे गुलाम हैदर के हैं। इंडिया के अंदर इनकी परवरिश करने वाला कोई नहीं है मेरे अलावा, मुझे बेल दी जाए और मैं जो बीवी हूँ वो गुलाम हैदर की वाइफ हूँ। तो दोस्त इस वजह से इसको एप्लीकेशन मिली। अब ये रिलेशनशिप के नाम पर वो सचिन मीना फैमिली के साथ रह रही है, सचिन के साथ रह रही है और वहाँ पर रील बनाती है, वीडियो बनाती है, फिर पब्लिक करती है और पब्लिक कर कर मुआशरे में बुरी असरात पैदा कर रही है। और साथ साथ ये एलिगेशन ये भी लगाया कि ये दो मुल्कों के दरमियान में जो इख्तलाफात पैदा करने की सबब बन रही है, इसको रोका जाए वरना ये मुआशरे को तबाही की तरफ लेके जाएगी। और साथ उसको एपी सिंह को उससे दूर रखने का कहा गया कि एपी सिंह जो उसको मशवरे देता है वो बहुत बुरे मशवरे देता है और ये उसकी संपर्क में है। बार बार जो उसको मशवरा देता है ये सीमा वही काम करती है और वीडियो बनाकर वहाँ पर बुरा भला कहती है लोगों को, यानी। और साथ साथ ये भी एलिगेशन लगाया कि ये मज़हब के दरमियान में भी इख्तलाफात पैदा कर रही है, जिस तरह से ये एक सनातनी होने का दावा कर रहा है जबकि ये मुसलमान है और मुसलमान ही अपने बच्चों का भी जबरी धर्म चेंज कराया, अपने बच्चों का भी मज़हब चेंज करा दिया, वो भी अनलीगल तरीके से। और जिस तरह से वहाँ पर बढ़ चढ़ के वीडियो बनाती है, उनको रोका जाए और इस पे ऊपर एलिगेशन लगाया जाए, उसको जेल के अंदर किया जाए। जिस तरह से वहाँ पर ये काम हो रहे थे, मुसलसल वीडियोस बनाकर बार बार वीडियो बना रही थी और पब्लिक कर रही थी, तो वो क़ानून के ख़िलाफ़ थी। इसी वजह से उन्होंने रघुपुरा के थाने को जो एप्लीकेशन दी उसके हवाले से कहा कि मैंने
ایک جال بچھایا تھا سیما حیدر کے لیے، یہ فرضی جو اینیورسری منائی ہے وہ تمام ان لیگل طریقے سے منائی، اور اس کا کوئی بھی یعنی لیگل طریقہ نہیں ہے، وہ ان لیگل طریقے سے اس نے تمام وہ کانڈ کیے، اور یہ وہ اس میں پھنس چکی ہے۔ اے پی سنگھ بھی پھنس چکا ہے کہ جس طرح مچھلی جال کے اندر پھنستی ہے، میں نے یہ قانونی پیج کھیلا تھا، محمد صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں نے اس میں اب یہ پھنس چکی ہے، اور اب یہی جو ثبوت ہیں، میں کورٹ کے سامنے پریزنٹ کروں گا کہ یہ دیکھیں جی، یہ ہم نے اس کے خلاف نوٹس جاری کیا، لیکن اس کے باوجود بھی اس نے فرضی شادی کی اینیورسری منائی۔ تو سر اب انہوں نے سوچنا دی ہے تمام وہاں کے ایس ڈی ایم کورٹ کو، یعنی کمشنر آف رگھوپورہ، اور جو گوتم پورہ میں ہے، اور جناب ایس ایچ او کو صاحب کو یہ کہا گیا ہے کہ تم نے اس کے اوپر جانچ پڑتال کیوں نہیں کی، اس کو کیوں نہیں روکا۔ اگر اس کو 2 دن کے اندر اندر اس کو جواب دائر کرنے کا کہا ہے، کہ اگر پولیس نے 2 دن کے اندر اندر کو اس کے اوپر ایف آئی آر درج نہیں کی سیما حیدر کے خلاف، تو میں کورٹ کو اور کورٹ کے ذریعے سے نوٹس جو جاری کیا ہے اس کے حوالے سے ایس ایچ او صاحب رگھوپورہ کو بھی میں عدالت میں حاضر کروں گا، اور ان کو بھی اپلیکیشن دوبارہ سے نوٹ کراؤں گا کہ وہ کس طرح سے اس نے قانون کا مذاق اڑایا، جو کورٹ کی آرڈر تھے ان کی بارے میں ان کو اریسٹ کیوں نہیں کیا، ان کو جناب ان کے خلاف اریسٹ کر کے عدالت کو کیوں سوچنا نہیں دی، اور نوٹیفیکیشن کا کیوں مذاق بنایا۔ جس طرح سے سیما نے کورٹ کے آرڈر کا مذاق بنایا ہے، اس طرح سے ایس ایچ او صاحب کو بھی یہ وارننگ دی گئی ہے، 2 دن کے اندر اندر اس کی چارج شیٹ کی جائے، اس کے خلاف کیس درج کیا جائے۔ اگر ایسا نہیں کیا تو ان کو کورٹ کے اندر میں لے آؤں گا۔ ساتھ ساتھ ہائی کمشنر کو بھی یہ سوچنا دوبارہ کی ہے کہ آپ کے علاقے میں اس عورت نے، اس مہیلا نے جو پاکستان سے بھاگ کر یہاں پر پناہ گزیر ہے، اور اس نے تمام وہی کام کیے جو کورٹ سے آرڈر جاری کیے لیکن نہیں کرنے، تو اس کو اریسٹ نہیں کیا گیا، اس کے خلاف کمپلین نہیں کی گئی، اس کے خلاف ایف آئی آر درج نہیں ہوئی، تو اس کو اریسٹ کیا جائے، اور اپنے تمام حواریوں کو یہ کہا جائے کہ ان کو ایسا کرنے سے روکا جائے، ورنہ اس کے خلاف ایک سخت ایکشن لیا جائے گا۔ دوستو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ نوئیڈا پولیس جو ہے وہ سخت ایکشن میں ہے اس وقت، اور جس طرح سے اے پی سنگھ کی ہوا نکل چکی ہے، اے پی سنگھ بھی اس کانڈ میں برابر کا شامل تھا، اور وہاں پر آ کر جس طرح سے وہ جو کل تک گوشت کھاتی تھی، گائے کا گوشت کھاتی تھی، اب وہ کہتی ہے جی میں سناتنی ہو گئی ہوں اور میں اب گوشت نہیں کھاتی، جبکہ وہ اس کے بچاؤ میں بھی نکلی، ویڈیو بنائی پوری دنیا کے اندر سے، یعنی گائے بچاؤ انڈیا کے اندر، انڈیا کو کمپین میں وہ حصہ لیا، اور لازم کہ انڈیا کے اندر پہلے سے ہی یہ قانون لاگو ہے کہ کوئی بھی شخص ہو، کوئی بھی انسان ہو، گائے کو ذبح نہیں کرے گا، اس کو پروٹیکشن دی جائے گی۔ اس کے ساتھ یہ قانون اب بہت پرانا ہے، اور وہاں پہ انڈیا میں اس پہ قانون پہ سختی سے عمل درآمد ہوتا ہے، لیکن اس نے صرف یہ کام اس لیے کیا کہ وہ اس کو جناب ناگرتا مل جائے گی۔ مودی صاحب کے حوالے سے کہا کہ مودی صاحب مجھے بہت جلد پسند ہیں، اور یوگی جی مجھے پسند ہے، اور وہ انڈیا کا وکاس کر رہے ہیں۔ یہ تمام کانڈ صرف اس لیے کر رہی ہے کہ اس میں وہاں پر ناگرتا مل جائے، لیکن اس کا ناگرتا تو ملنی نہیں، اس کو ڈپورٹ ہونے والی ہے اور جیل جانے والی ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ کل امید ہے کہ اس کو جیل کے اریسٹ کیا جائے گا اور اس کو جیل ہوگی۔ دوستو یہ تھی اپڈیٹ، آپ کے ساتھ پھر ملیں گے دوبارہ، پھر شیئر آپ سے باتیں کریں گے، تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔